अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, आज का ये बेहतरीन और ज़बरदस्त तलस्म ख़ास कर उन बहन भाइयों के लिए है जिन पर दुश्मन बार बार काला जादू करता हो, जिन पर दुश्मन बार बार सिफली अमलियात करते हों, जिन पर दुश्मन बार बार जिन्नात शयातीन हमजात के अटैक करवाते हों, जादूगरों को पैसे देकर मुख्तलिफ़ तरीके से जादू करवाता हो, बंदिशें लगाता हो और रुकावटें पैदा करता हो। अगर आप लोगों ने अभी तक तलस्मात क़दीमी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल का बटन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि तमाम नए आने वाले मुनफरिद और बेहतरीन वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मिलती रहे और आप लोग इन अमलियात व तलस्मात से इस्तिफ़ादा हासिल करते रहो। प्यारे दोस्तों, बहुत से ऐसे दोस्त बहन भाई जो मैसेज और कॉल करते रहते हैं, जो मेरे पास आते हैं, उनका यही एक ही मसला होता है कि जादूगर या जादू करवाने वाला या हमारे दुश्मन बार बार हम पर अटैक करते हैं, बार बार हम पर हमला करते हैं, काला जादू, सिफली जादू और मुख्तलिफ़ तरह की बंदिशें लगाते हैं, घर में बच्चों को नुकसानात देते हैं, औरतों को नुकसानात देते हैं, बीमारियां पैदा कर देता है, नफ़रत, लड़ाई और झगड़े पैदा करवा देता है, रंजिशें और नफ़रतें पैदा कर देता है। इसी तरह कारोबार में बंदिश लगा देता है, दुकान पर बंदिश लगा देता है, रिस्क व रोज़ी पर बंदिश लगा देता है। बार बार काला जादू नहीं किया जाता। सबसे पहली बात तो ये है, बार बार काला जादू नहीं किया जाता। अक्सर जो आमिलीन होते हैं काला जादू के, वो बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट होते हैं अपने काम में। कुछ जादूगर अपने जादू में टाइम रख देते हैं दोबारा से रिन्यू होने के लिए, दोबारा से रिफ़्रेश होने के लिए। कुछ जादूगर जो कि बहुत बड़ी तगड़ी और मोटी रकम लेकर जलाने वाले सामान ज़्यादा दे देते हैं, जो कि हर 12 दिन के बाद, 24 दिन के बाद, 26 दिन के बाद वो काला जादू रिन्यू करने के लिए तावीज़ जलाते रहते हैं वक्तन ब-वक्तन। तो उससे हमें ये लगता है कि हम पर बार बार काला जादू किया जाता है। दूसरी बात यह है कि काला जादू चाहे जितना भी ताकतवर हो, मजबूत हो, वो एक ही बार किया जाता है। एक जादूगर बार बार आप पर काला जादू नहीं करता। अगर वो एक्सपर्ट होगा, माहिर होगा अपने काम में, वो बार बार काला जादू नहीं करता। तो दोस्तों, ऐसे दुश्मन पर वही अपना किया गया जादू मुसल्लत करने के लिए, वही अपना किया गया जादू वापस पलटाने के लिए आज का ये अमल बहुत ही बेहतरीन और ज़बरदस्त काम करता है। जादूगर अगर आप पर बंदिशें लगाता हो, जादू करता हो, घर में नुकसान देता हो, तो उसका वो जो किया गया जादू है उसको वापस कैसे पलटाया जाता है, जिसका तरीका मैं आज आप लोगों को समझाने वाला हूँ। प्यारे दोस्तों, अगर आपका दुश्मन काला जादू करने में बहुत ज़्यादा माहिर हो, आपका दुश्मन एक हो या ज़्यादा हो, वो जादूगरों को पैसे देता हो आपके बर्बादी के लिए और तबाही के लिए, तो आपने सिर्फ एक काम करना है। एक हंडी में मिट्टी डालकर उसमें आपने सरसों का तेल डाल देना है, वो भी ज़ोहल के साथ में। आपको जादूगर का नाम पता हो तो आप एक कागज़ पर लिखकर अपने पास रखें। अगर जादूगर का नाम पता ना हो तो कोई मुश्किल नहीं। जब आप एक अंडी लाओगे, उसमें मिट्टी डालोगे, मिट्टी में आपने सरसों का तेल डालना है। फिर ज़ोहल के साथ में आपने 6 अदद ये नक्श लिखने हैं, या कादिर या जबार का। 6 अदद नक्श जब आप लिखोगे या कादिर या जबार का, तो ये 6 नक्श आपने ज़ोहल के साथ में नीले स्याही और अरके गुलाब से लिखने होंगे। 6 के 6 नक्श में से आपने 3 अदद नकूश में एक प्लास्टिक और 4 नीले कपड़े का कवर दे देनी है।
کور دے دینے کے بعد آپ نے 3 عدد یہی نقش ہانڈی میں، جس میں آپ نے مٹھی بھی رکھی ہوگی اور تیل بھی ڈالا ہوگا، اس کو آپ نے ہلکی سی آنچ پر چولہے پر رکھ دینی ہے۔ باقی جو چوتھا نقش ہوگا اس کو آپ نے اپنے گلے میں ڈال دینی ہے۔ 5ویں نقش کو آپ نے اپنے گھر میں لٹکا دینا ہے، اور 6ٹھے نقش کو آپ نے صاف بہتے پانی میں بہا دینا ہے۔ اس ہانڈی کو آپ نے کم از کم 1 گھنٹے تک ہلکی آنچ پر ہر رات مسلسل 12 دن تک جلا اور آگ پہ رکھنا ہے۔ اور جب آپ رکھو گے، رکھنے کے بعد آپ نے 22 مرتبہ آیت کرسی، 22 مرتبہ چارکل اور اول و آخر 22 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور اپنے زبان سے بار بار یہ تکرار کرنی ہے، یہ دہرانا ہے کہ مجھ پہ جتنے کالا جادو اور بندشیں ہوئے ہیں، میں سب اس دشمن کی طرف پلٹا رہا ہوں جس نے پیسے دے کر مجھ پر عمل، بندش اور جادو کروایا ہے۔ اور بار بار آپ نے یہ تکرار کرنی ہے۔ 12ویں دن آپ نے پھر وہ جو ہانڈی ہوگی، ہانڈی کو توڑ دینا ہے، اس کو ثابت نہیں رکھنا، اس کو توڑ دینا ہے، اس کا کچرا کہیں پھینک دینا ہے، اور وہ مٹی جس میں آپ نے تیل ڈالا ہے، جس کے اندر تعویذ ہوں گے، وہ ویسے ہی آپ نے اٹھا کر کسی قبرستان میں پھینک دینا ہے۔ جس میں وہ تعویذ ہوں گے، وہ تعویذ آپ نے پھر نکالنے ہیں، وہ تعویذ آپ نے نکالنے ہیں۔ اس تعویذ کو آپ نے اپنے پاس اپنے گھر میں ہی رکھنا ہے، کسی الماری میں یا کسی ایسے جگہ رکھنا ہے جس میں اس کا حفاظت ہو۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا دشمن اتنا ذلیل اور تباہ و برباد ہو جائے گا جس کا اس نے آپ کے لیے سوچ رکھا ہوگا۔ پیارے دوستوں، اور وہ رکھے گئے جو آپ کے پاس 3 تعویذ ہوں گے، وہ آپ کے دشمن کو مسلسل مارتے رہیں گے، اس کے دل پر وار کرتے رہیں گے، اس کے دماغ پر وار کرتے رہیں گے، اس کے جسم پر وار کرتے رہیں گے، یہاں تک کہ اس جادوگر پر جس نے آپ پر جادو کیا ہو، اس پر بھی مسلسل وار کرتے رہیں گے، اور آپ کا دشمن پھر کبھی بھی آپ پر وار نہیں کر سکے گا۔ اس عمل کا اجازت عام ہے، جس دوست بہن بھائی نے عمل کرنا ہو تو وہ دل کھول کر عمل کر سکتا ہے۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو میں کچھ سمجھ نہ آیا ہو تو کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجئے گا، اور اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجئے گا کہ آج کا یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، شریر جنات اور شریر شیاطین کے نظر بد سے۔ اللہ تعالیٰ ان بہن بھائیوں کا بھی مدد کرے جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مدد کے منتظر ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات، خصوصاً اہل غزہ اور فلسطینی بھائیوں کا مدد کرے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔